प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु मसीह की ज़िंदा जलाली और फजल नाम में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितने भी व्यूअर्स ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदावंद ने मेरी और आपकी ज़िंदगी में बख्शा कि हम यीशु मसीह नासरी की शुक्रगुजारी कर सकें और उसके नाम को सारा जलाल और सारी इज़्ज़त दे सके। जितने भी आप देख रहे हैं खुदा का शुक्र अदा करते हैं। बड़ा खूबसूरत लेंट सीज़न चल रहा है। आप सबों से इल्तमास करूँगी कि इस सीज़न में आप जब रोज़ा रखें तो ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दुआ में स्पेंड करें, बाइबल पढ़ें, ताकि आप खुदा के पाक रूह से मामूर हो जाएं और इस सीज़न के अंदर खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करे। बड़ा खूबसूरत लेंट सीज़न है which leads us to Good Friday। और जैसे जैसे इन दिनों में से हम गुज़रते हैं, खुदावंद की शुक्रगुजारी किया करें उन लम्हात को याद करके कि यीशु मसीह ने आपके लिए अपनी जान दे दी, अपना कीमती खून बहा दिया। इसलिए यू आर नॉट ऑर्डनरी, आप ऑर्डनरी नहीं हैं, आप आम नहीं हैं, बल्कि आप कीमत से ख़रीदे गए हैं। और वो कीमत क्या है? यीशु का लहू। तो इसलिए जितने भी आप देख रहे हैं, आपको कहना चाहती हूँ यू आर प्रेशियस, आप कीमती हैं और यू कैन डू एवरीथिंग, आप सब कुछ कर सकते हैं मसीह में होते हुए। इसलिए आज जितने भी देख रहे हैं, अगर आप अपने आप को डिस्करेज फील कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आप नाकामी की तरफ जा रहे हैं, अपनी हिम्मत को आप छोड़ रहे हैं, आप परेशान हो रहे हैं, तो मैं आपको कहना चाहती हूँ मत घबराएं, मत परेशान हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी में चीज़ें आपकी टाइमिंग से नहीं हो रही, लेकिन गॉड्स टाइमिंग इज़ परफेक्ट टाइमिंग। खुदा की टाइमिंग जो है वो परफेक्ट टाइमिंग है। और लिखा है बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से ठहरे रहो तो वो तुम्हें वक्त पर सर बुलंद करेगा, सरफराज करेगा। तो आइए आज जितने भी देख रहे हैं, खुदा के हाथ के नीचे ठहरे रहे, वेट फॉर द टाइमिंग ऑफ द लॉर्ड। और सब्र से क्या करें? या हवा का इंतज़ार कीजिए और खुदावंद आपकी ज़िंदगियों में कसरत से काम करेगा। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि आप हर रोज़ ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम बहुत शौक़ से देखते हैं। ना सिर्फ शौक़ से देखते हैं, बल्कि इस प्रोग्राम को देखने और सुनने के वसीला से खुदा का पाक रूह आपकी ज़िंदगियों के अंदर जलाली काम करता है। आज भी जब आप ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखेंगे, कलाम की बातों को सुनेंगे, खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करेगा। आइए नाज़रीन, आज के गेस्ट की तरफ आपको लिए चलती हूँ और आपके साथ मिलकर आज के गेस्ट को हम वेलकम और खुश आमदीद करते हैं। पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद हैं, खुदा के खादम पास्टर हदायत मसीह यासी, आपको वेलकम और खुश आमदीद। प्रेज़ द लॉर्ड। इसी तरह सिस्टर अबिया, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद कहते हैं। और प्यारी बहन माजिदा, आपको भी वेलकम। और इसी तरह सिस्टर शकुंतला, आपको भी वेलकम। प्रेज़ द लॉर्ड। तो आए सब आंखें बंद हो जाएं, सब खुदावंद की हजूरी में झुक जाएं। हम बहन शकुंतला के साथ मिलकर दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, तो जो भला है, तेरी शफकत अब्दी और तेरा प्यार निराला है। तो सादकुल कौल है, तो रब्बुल आलमीन है, हम तेरा शुक्र करते हैं, शुक्रगुजार हैं खुदा बाप ज़िंदगी के लिए, ज़िंदगी की तमाम तरदी हुई नेमतों, बरकतों, बख्शिशों के लिए जो तूने हमें अता की और जो बनाए आलम से तूने अपनी मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार की। हम उनके लिए भी तेरा शुक्र करते हैं खुदा बाप। यीशु मसीह नासरी के नाम में शुक्रगुजार हैं कि तूने एक एक पल में हमारी हिफाजत, निगहबानी, सहायता की और ये खूबसूरत लम्हात हमारी ज़िंदगी में बख्श दिए। ये तेरी लाजवाल मोहब्बत और शफ़क़त है कि तूने अब तक हमें संभाले रखा है। खुदावंद, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद करती हूँ यीशु मसीह नासरी के नाम में। खुदा मैं सिस्टर जी को और जितनी ज़िंदगियाँ इस वक्त तेरे हजूर में खुदा इन सब को और जितने भी खुदा इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे हैंड ओवर करती हूँ। खुदावंद, तमाम सोचें, ख्यालात खुदा हमें एक तरफ करके बख्श दे, तुझे अपने दिल में आने की दावत दें। हमारा पूरा ध्यान तेरी तरफ है खुदा, ताकि हम तेरे कलाम की बातों को सुन सकें, उनको समझ सकें खुदा, और बख्श दे कि तेरे कलाम पर अमल करने वाले भी ठहरे हैं। खुदावंद, यीशु मसीह नासरी के नाम में आज जितनी देर हम आपस में गुफ्तगू करें, खुदा बाप बख्श दे वो सारी गुफ्तगू तुझे पसंद आया खुदा, और तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो। मैं तेरा शुक्र करती हूँ, छूना और ब्लेस करना मांगती हूँ यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच। खुदावंद आपको बरकत दे। जितने भी आप देख रहे हैं, मेरे जो खुदावंद का शुक्र अदा कीजिए आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदावंद ने मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर बख्शा। मेरे जिज़ो वो इसीलिए आया कि आप नजात को हासिल करें। तो जितने भी अगर आज आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, अगर अभी तक आपने निजात का तजर्बा
حاصل نہیں کیا، مسیح کو دل نہیں دیا، تو آج میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ آئیے یسوع المسیح کو اپنا دل دیں، اس سے لپٹ جائیں اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں۔ تو آئے میرے عزیزوں، ہم خوبصورت گیت سنتے ہیں کلوری دے سہارے، اور اس گیت کے وسیلہ سے برکت پاتے ہیں۔
प्रेज द लॉर्ड। अभी आपने खूबसूरत गीत सुना, मेरा ईमान है आपने बरकत पाई। आइए इस कलवरी को, इस सलीब के पीछे हो लें। जब आप इस सलीब को अपनी ज़िंदगी में ले लेंगे, अपना आप इसे सौंप देंगे, तो फिर आप क्या है, हर तरह की बुराई से बचे रहेंगे और उस रास्ते पे जाएंगे जो हमेशा की ज़िंदगी की तरफ जाता है। प्रेज द लॉर्ड। तो अभी मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आज जो फजल टेलीविज़न पे नाज़रीन देख रहे हैं, आप उन्हें क्या कहना चाहती हैं, और ख़ास तौर पे जैसे लेंट सीज़न चल रहा है तो लेंट सीज़न के हवाले से क्या कहना चाहेंगी? मसीह यस्सु के कादर जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम, और जितने फजल टीवी देख रहे हैं उन सबको भी मेरी तरफ से बहुत सलाम। मैं आज आपके सामने एक गवाही शेयर करना चाहती हूँ जो कि मेरी ज़िंदगी के मुतालिक है, कि मैं खुदा से बहुत दूर थी और खुदावन ने कैसे मेरी ज़िंदगी में अपने जलाल को ज़ाहिर किया और आज मैं इस जगह पे मौजूद हूँ। मैं खुदावन से बहुत दूर थी और हमारे घर एक दवाइया टीम आती थी जो जिनमें आंटी मजीदा उनकी लीडर थी। तो वो जब हमारे घर आते थे तो मैं बहुत चिढ़ती थी उनको। जब मुझे लेने भी आते थे तो मैं उनको धक्के देती थी, घर से बाहर निकालती थी, कहती थी आप क्यों आते हो हमारे घर। तो जब भी आंटी आती थी तो मेरी मामा उनसे गुफ्तगू करती थी, कलाम की बातें करती थी, तो मैं उनको मना करती थी आप क्यों इनके साथ बैठते हो, क्यों कलाम की बातें करते हो और ये क्यों हमारे घर आती हैं। तो मेरी मामा बहुत रोती थी कि ये ऐसे क्यों करती हैं। तो आंटी मेरी मामा को यही कहती थी कि आपने बस इसके लिए दुआ करनी, मेरा ईमान है कि खुदावंद इसको तब्दील करेगा। और मेरी मामा ने ऐसे ही किया, दुआ की, ईमान में मजबूत रही, और खुदावंद का शुक्र है कि आज मैं खुदा के साथ चलती हूँ। खुदा ने मुझे बदला और मैं वर्शिप करती हूँ खुदावंद के साथ। और खुदावंद पास्टर हिदायत के वसीला से खुदावंद ने मुझे आज इस जगह पे आने का मौका बख्शा। मैं खुदावंद की बहुत शुक्रगुजार हूँ। ये सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावंद के नाम को मिले। प्रेज द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत आपकी गवाही कि आप खुदावंद से दूर थी और जब खुदा की खादमा घर विज़िट के लिए आती तो आप चिढ़ती थी, लेकिन दुआ के वसीला से खुदा ने आपको तब्दील किया। जितने भी वालिदैन आज इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, अगर आप अपने बच्चों की वजह से परेशान हैं तो कंप्लेन करना छोड़ दीजिए, बल्कि अपने बच्चों के लिए दुआ शुरू कर दीजिए। जब आप अपने बच्चों के लिए दुआ शुरू करेंगे तो खुदावंद क्या है, उनके दिलों को तब्दील करेगा, उनके जहनों को तब्दील करेगा और रास्त पर लेकर आएगा। जितने भी आज देख रहे हैं, वालिदैन की ये ज़िम्मेदारी है कि आप अपने बच्चों को इनकरेज करें कि आपके बच्चे आपके साथ चर्च आएँ। अक्सर औक़ात वालिदैन भी अपने बच्चों को इनकरेज करते हैं, नहीं एक ही छुट्टी है, आप देर तक सो, देर तक आराम करो, और फिर वही वालिदैन जो है बाद में क्या है, परेशानी का शिकार होते हैं। इसलिए कलाम हमें फरमाता है बेटे की उस राह पर तरबियत कर। उस वर्स में बेटी भी इंक्लूड है। अपने बच्चों की उस राह पर तरबियत करें जिस पर उनको जाना है, और वो राह खुदा का कलाम है। जब कलाम अपने बच्चों के ज़िंदगी में रखेंगे तो कलाम ही आपके बच्चों को जो है सीधी राहों पर लेकर आएगा, और जब आपके बच्चे कलाम के साथ वाबस्ता होंगे तो फिर वो आपके लिए फ़ख्र का वसीला बनेंगे। प्रेज द लॉर्ड। तो इसी तरह शकुंतला, आपसे भी पूछना चाहती हूँ, आप भी वर्शिप करते हो, आपने दिल यस्सु को कैसे दिया और लेंट सीज़न के हवाले से क्या कहना चाहते हो? शुक्रिया सिस्टर। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी और मैं ये बहुत फ़ख्र महसूस करती हूँ ये बताते हुए कि मैं 5 साल की थी जब से मैं पास्टर साहब के साथ अटैच हूँ और ख़िदमत में जो है हम चल रहे हैं साथ साथ। और खुदावंद का बड़ा फजल है और उसकी लाजवाल मोहब्बत है कि उसने अब तक हमें जोड़े रखा है अपनी मोहब्बत में, और खुदावंद अपनी वर्शिप के लिए भी इस्तेमाल करता है और अपना जो काम है वो भी लेता है खुदावंद। तो इसी के साथ साथ मैं जो रोज़ों के बारे में है वो ये बताना चाहती हूँ कि हकीकी रोज़ा खुदावंद हमसे कैसे जो है वो चाहता है। यसाया 58 बाब में बड़ी खूबसूरती से इस बात को तहरीर किया गया है कि खुदावंद किस तरह का रोज़ा हमसे डिज़र्व करता है, यानी जुए और बंधनों को तोड़ने वाला रोज़ा हो, तमाम जो जकड़े हैं वो आज़ाद हों। अगर हम खुदा में मजबूत हो जाते हैं तो हम रोज़े की तमाम बारीकियों को समझने लग जाते हैं, लेकिन जब हम खुदा में ही मजबूत नहीं होते, जस्ट हम सिर्फ अपने आप को भूखा रखते हैं, तो हम कभी भी उसकी कुर्बत में आगे नहीं बढ़ सकते। तो नौजवानों से और तमाम देखने वालों से मेरी यही रिक्वेस्ट है, जब भी आप रोज़ा रखें आप क्या करें, खुदावंद के हजूर में आएँ और सबसे पहले खुदावंद को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। बहुत खूबसूरत आपने कहा कि जब रोज़ा रखा जाए तो ऐसा रोज़ा होना चाहिए कि बंधन टूटे। आज हम देखते हैं मेरे अजीज़ों, बहुत से लोग हैं, उनसे पूछा जाए बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ, अक्सर औक़ात
جو ویسے بھی روزہ نہیں رکھتے جب لینڈ سیزن آتا ہے تو ان کو بڑا اچھا ایکسکیوز مل جاتا ہے. وہ کہتے ہیں یہ روزے ہم پہ فرض نہیں ہے, نہ بھی رکھیں تو کوئی بات نہیں. لیکن اگر اس کے برعکس آپ کو اس طرح سے اس بات کو لیں کہ یہ روزے, یہ لینڈ سیزن, یہ آپ کے لیے اپرچونٹی ہے کہ اگر عام دنوں میں آپ روزہ نہیں رکھتے تو اس سیزن میں آپ روزہ رکھ سکیں. تو میرے عزیزوں میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں, صرف آپ نے یہ نہیں کہنا کہ روزے آئے ہیں, روزوں کے ایام ہے تو میں نے روزہ رکھ لیا اور زندگی میں کوئی تبدیلی نہ ہو, بلکہ جب بھی آپ روزہ رکھیں, چاہے لینڈ سیزن میں رکھیں چاہے رینڈم اپنی لائف میں, جب بھی آپ روزہ رکھیں تو آپ نے جو ہے ایسا روزہ رکھنا ہے جو خداوند کو پسند آئے. محض فاقہ کشی نہیں کرنی, محض خوراک کو نہیں چھوڑنا, بلکہ اپنے اندر سے ان باتوں کو نکالیے جن کو نکلنا ضرور ہے. آج میں دیکھتی ہوں بہت سے لوگ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن دل کے اندر بدی رکھی ہوتی ہے. بہت سے لوگوں نے روزہ تو رکھا ہوتا ہے, دل کے اندر نامعافی ہوتی ہے. بہت سے لوگ روزہ تو رکھتے ہیں, دل کے اندر حسد بھرا ہوتا ہے. بہت سے لوگ روزہ تو رکھتے ہیں, دل کے اندر طرح طرح کی گندی باتیں بھری ہوتی ہیں. کلام کے اندر لکھا ہے کہ اوپر سے تو یہ اے خدا کرتے ہیں لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں. یہی کافی نہیں ہے کہ آپ سنڈے کو چرچ چلے جائیں, ہاللویا کے نعرے لگا لیں اور پھر باقی پورا ہفتہ آپ کی زندگی ویسی رہے. میرے عزیزو, آئیے اپنے آپ کو تبدیل کیجئے. آپ کے اندر برداشت ہونی چاہیے اور دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھنے کی اسپرٹ ہونی چاہیے. آج میں دیکھتی ہوں بہت سے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں شاید مجھے بہت پتہ ہے, میرے سے آگے کوئی نہیں نکل سکتا. میرے عزیزو, بائبل کے اندر اگر آپ پرانے عہد نامہ کو دیکھیں, مجھے بڑی اچھی پرانے عہد نامہ کی ترتیب لگتی ہے کہ اس سے پہلے کہ کوئی بھی خدا کا خادم جو ہے وہ جائے, there is another man of God, woman of God. کلام کے اندر ہم دیکھتے ہیں پہلے سے ہی خدا نے کیا ہے ان کے ساتھ ساتھ اور وہ خادموں نے اپنے ساتھ اوروں کو تیار کیا. تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں میرے عزیزو, جتنے بھی اس دنیا میں آیا, ہم نے اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے. یہ مت سمجھے کہ میں نے اس دنیا پہ ہمیشہ راج کرنا ہے, بلکہ اپنی منسٹری کے اندر, اپنے گھر کے اندر, اپنے چرچ کے اندر ساتھ ساتھ لوگوں کو تیار کیجئے تاکہ جو آپ کے بعد اس خدمت کو آگے لے کر چلے, کیونکہ خدا کا کام کبھی بھی رکتا نہیں ہے. شاید آپ سوچ رہے ہو کہ میری وجہ سے خدا کا کام ہو رہا ہے, ہرگز نہیں. خدا جسے چاہتا ہے اسے چنتا ہے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. اس لیے آئیے اپنے اندر آج چیک کیجئے کہ کیا اس لینڈ سیزن میں آپ ہونٹوں سے تو آئے خدا نہیں کر رہے, کیا محض دنیا کو دکھانے کے لیے روزے تو نہیں رکھ رہے, بلکہ ایسا روزہ رکھیں کہ خدا کو پسند آئے اور خدا آپ کو روزہ دار جانے. تو ضرور اس لینڈ سیزن کے ایام کے اندر اٹ از این اپرچونٹی, یہ آپ کے لیے خوبصورت موقع ہے کہ آپ پاک روح سے معمور ہو جائیں. آپ اس کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کے لیے ایک کم 40 کوڑے کھائے, اس نے آپ کے لیے اپنا خون بہایا, آپ کے لیے اس نے دکھ سہے تاکہ وہ آپ کے گناہوں کو اپنے اوپر اٹھا لے اور اس منصوبے کو جسے وہ لے کر آیا تھا پورا کر سکے. تو شکنتلا آپ ورشپر بھی ہیں, ورشپ بھی کرتی ہیں, تو کیسے ورشپ کا شوق آیا اور جب ورشپ کرتی ہیں کیسا لگتا ہے؟ میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ میں 5 ایئرس کی تھی جب سے پاسٹر صاحب کے ساتھ اٹیچ ہیں, تو میں جب بھی چرچ جاتی میں دیکھتی کہ خداوند کے لوگ جو ہیں وہ پرستش کر رہے ہیں, تو ان کو دیکھ کے میرے دل میں ایک ہی بات آتی کہ اس جگہ پہ میں کیوں نہیں ہوں. اگر وہ گا سکتے ہیں, وہ خدا کی پرستش کر سکتے, تو میں کیوں نہیں کر سکتی. تو آہستہ آہستہ اسٹیج پہ آنا شروع کیا, سنڈے اسکول سے سٹارٹ لیا. تو اسی طرح خداوند میں مضبوط ہوتی گئی اور خداوند نے اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا شروع کیا. اور خداوند کا شکر ہے کہ خداوند کے خادم کے ساتھ کہیں بھی انوائٹ کیا جائے تو ہم جاتے ہیں, خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں, اس کی ورشپ کرتے ہیں. اور ہماری دعا ہے خداوند آپ کو اسی طرح اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے. بڑی خوبصورت ٹیسٹمنی کے بچپن ہی سے خداوند کو اپنا دل دیا. تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں میرے, جو ایج ڈزنٹ میٹر, جو عمر ہے وہ معنی نہیں رکھتی, لیکن جب آپ جوانی میں اپنا آپ خداوند کو دیتے ہیں تو کیا ہی خوبصورت بات ہے. تو اسی طرح بہن ماجدہ آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی, جس طرح بیٹی نے بھی بتایا کہ آپ بھی خدمت میں سرگرم ہیں, تو آپ روزوں کے ایام کے حوالے سے فضل ٹی وی دیکھنے والے ناظرین کو کیا کہنا چاہتی ہوں, اور خدمت کے حوالے سے بھی بتائیں کیسے خداوند آپ کو استعمال کر رہا. ہاللویا. یسوع کے عظیم بابرکت نام میں آپ سب کو سلام. سسٹر جی, میرے پاس تعلیم نہیں ہے جی, ہاں, لیکن خداوند کا فضل ہے کہ وہ
اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ Praise the Lord, ہاں جی، praise the Lord. خداوند کا شکر ہے کہ میں نے زندگی میں دعائیں بھی کرتی تھی، پہلے خداوند کے ساتھ بھی چلتے تھے، خادموں کے ساتھ بھی بات چیت ہوتی تھی، تو خداوند کے فضل سے جب سے خداوند کے بندہ پاسٹر ہدایت آسی سے خداوند نے ملایا تو میں نے بہت برکتیں پائیں اور خداوند کے قریب چڑھتے گئے ان کے وسیلہ سے۔ تو خداوند کا شکر ہے کہ اب 35 سال سے میں خداوند کے خادم کے ساتھ میری خدمت ہے۔ Praise the Lord. تو خداوند کا شکر ہے کہ خدا استعمال کرتا ہے دعاؤں کے وسیلہ سے، روحوں کو اکٹھا کرنے کا فضل دیتا ہے، خداوند ہمیں لے کے جاتا ہے، جو لوگ خداوند کے قریب نہیں ان کو لانے کا فضل بخشتا ہے۔ Amen. تو خداوند کا شکر ہے کہ میرا نواسا تھا تو اس کا بہت بڑا مسئلہ تھا، جی موت کے قریب پہنچا ہوا تھا، تو خداوند کا شکر ہے کہ میری بیٹی روتی تھی، کوئی 8-7 لاکھ کا مسئلہ تھا، تو میں نے خداوند کے بندہ سے کہا، تو خداوند کے بندہ نے کہا کہ ہر بات آپ کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہے، انہوں نے کہا کلام میں لکھا ہے، جی تو انہوں نے دعائیں کی، تو خداوند کے فضل سے خداوند نے روپیہ پیسہ بھی مہیا کیا، اس کو زندگی بھی بخشی۔ تو میں گھر میں دعا کرتی تھی تو میں خداوند سے کہتی تھی کہ خداوند، جب میں دیکھتی تھی نا یہ ٹی وی تو یہ ایسے لوگ بیٹھے ہوتے تو میں کہتی تھی خداوند میرے پاس تو تعلیم نہیں، میں بھی اس جگہ پہ جانا چاہتی ہوں۔ Praise تو the Lord. خداوند اپنے فرشتوں کو بھیج، خداوند اپنی روح کو بھیج، تو آج میرے لیے یہ بڑی فخر کی Praise the بات ہے Lord, کہ amen. خداوند کے بندہ کے وسیلہ سے، یسوع کے فضل سے میں یہاں پہ پہنچی ہوں۔ Amen, amen. تو میں چھوٹی سی دعا کرنا چاہتی ہوں۔ ہاں جی ضرور۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، پاک یہوہ خدا، میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتی ہوں، تجھے مبارک مبارک دھنباد کہتی ہوں کہ تو زندہ خدا ہے، تو رب الفاظ ہے، رب العالمین ہے، پوری قدرت والا باپ ہے۔ باپ، میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے کہ تم مجھ جیسے ادنا کو بھی اپنے پاس لے آتا ہے۔ تیرا شکر ادا کرتی ہوں خداوند، خاص کر اس جگہ کے لیے خداوند، ان تیرے خادموں کے لیے، تیری بندی کے لیے خداوند، میں دل کی گہرائیوں سے شکر گزاری کرتی ہوں خدا کہ تو بھلا ہے، تیری شوکت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے، تو وفادار خدا ہے۔ دیکھ باپ، اس وقت جتنے لوگ بھی اس چینل کو دیکھ رہے ہیں، اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ان سب کے لیے خداوند میں تجھ سے برکت چاہتی ہوں خداوند، جلال کے بادشاہ یسوع راجا، کیونکہ تو شاہ عظیم ہے، تو قدرت سے بھرا ہوا خدا ہے۔ باپ، تیرا شکر ادا کرتی ہوں تیری محبت کے لیے۔ دیکھ خداوند، جو روزوں کے ایام چل رہے ہیں خداوند، جو لوگ خداوند روزے میں ٹھہرتے ہیں، دعاؤں میں ٹھہرتے ہیں، خداوند تو ان کا زور بننا، ان کی برکت کا سبب بننا، ان کی قوت کا سبب بننا، کیونکہ تو ہمارا اونچا برج ہے، ہماری سپر ہے، ہماری ڈھال ہے، ہمارے چھپنے کی جگہ ہے۔ اسی طرح خداوند، میں اپنے ملک پاکستان کے لیے دعائیں خیر کرتی ہوں خداوند، یہ ملک تیرے نام سے بحال رہے، خوشحال رہے، ملک کی سلامتی چاہتی ہوں خداوند، اس جگہ کی سلامتی چاہتی ہوں خدا، تیرے خادموں کی سلامتی چاہتی ہوں۔ باپ، تیرا شکر، تیری تعریف ہو، یسوع کے نام میں مانگتے اور Praise پا the لیتے Lord. ہیں، آمین۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ تھینک یو ویری مچ سسٹر جی، آپ کی خوبصورت دعا کے لیے، اس برکت کے لیے۔ یقیناً میرا ایمان ہے ناظرین نے برکت پائی۔ جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں، میرے جو کلام میں لکھا ہے تیرا فضل میرے لیے یہ کافی ہے، یہ بات معنی نہیں کہ آپ پڑھے لکھے ہیں یا ان پڑھ۔ جب آپ یسوع کو دل دے دیتے ہیں تو لکھا ہے وہ گورے سے اٹھاتا اور تخت شاہی پر بٹھا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ خوبصورت گفتگو چل رہی، لیکن وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا، لیتے ہیں شارٹ بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل۔
वेलकम बैक व्यूअर्स आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल और जितने भी नाज़रीन ने हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया आपको भी वेलकम और खुश आमदीद कहते हैं। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए। ब्रेक से पहले बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू चल रही थी। मेरे जितने भी आप देख रहे हैं मैं आपको कहना चाहती हूँ ये मत सोचा करें कि शायद मैं कुछ भी नहीं हूँ, बल्कि ये कहा करें कि मसीह में होते हुए मैं सब कुछ कर सकता हूँ, कर सकती हूँ। अपने वर्ड्स को तब्दील कीजिए। खुदा ने आपके मुंह के अंदर पावर को रखा है एंड वर्ड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, और अल्फाज जो हैं वो बहुत ही ख़ास हैं। जब आप अपने मुंह से मनफी बातों को निकालते हैं तो फिर क्या है कि आपके साथ वैसा ही होता है, लेकिन जब आपके मुंह से पॉजिटिव बातें निकलेंगी और सबसे बढ़कर जब कलाम की बातें निकलेंगी तो वही कलाम आपकी ज़िंदगी में पूरा होगा। तो आज से अहद कीजिए कि आप पॉजिटिव बातें करेंगे और खुदा के कलाम को अपने लिए अपने ख़ानदान के लिए डिक्लेयर करेंगे तो खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करेगा। जितने भी आप देख रहे हैं, अगर अभी तक आपने हमारे YouTube के चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो आज ही YouTube पे जाइए और लिखिए फजल टीवी ऑफिशियल। आज ही इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि अगर कोई प्रोग्राम आपका टीवी पे मिस हो जाता है तो जब भी आपको टाइम मिले आप YouTube पे जाइए, प्रोग्राम्स देखिए और बरकत पाइए। इसी तरह अगर अभी तक आपने अपने मोबाइल फ़ोन में फजल टीवी की ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो आज ही अपने मोबाइल फ़ोन में फजल टीवी की ऐप को डाउनलोड कीजिए और बरकत पाइए। स्क्रीन पर जो IPTV की डिवाइसेस मौजूद हैं, आप इन के ज़रिया से, डिश के ज़रिया से, केबल के ज़रिया से, सैटेलाइट के ज़रिया से खुदा का कलाम सुनिए और बरकत पाइए, क्योंकि कलाम में लिखा है तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। और सच्चाई क्या है? द लिविंग वर्ड ऑफ गॉड, खुदा का जिंदा कलाम जो आपको आज़ाद करना चाहता है, बंधनों से आज़ाद करना चाहता है। इब्लीस ने जो आपकी अक्ल पर पर्दा डाला हुआ है, आपको इब्लीस के शिकंजे से आज़ाद करना चाहता है और आपको हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनाना चाहता है। तो इससे पहले कि हम आज के कलाम को सुने, आए खूबसूरत गीत सुनते हैं रिबका आरिफ का फीचरिंग हालेलुया बैंड, और इस गीत के वसीला से बरकत पाइए।
प्रेज द लॉर्ड। अभी आपने एक खूबसूरत गीत सुना। मेरा ईमान है इस गीत के वसीला से आपने बरकत पाई है। आप ज़रूर खुदावंद की वर्शिप किया करें, और जब आप उसकी वर्शिप करते हैं आप उसकी तमजीद करते हैं पूरे दिल से, पूरी जान से, पूरी अक्ल से। खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखिए, खुदावंद आपको कसरत की बरकत देगा। तो पास्टर हिदायत आसी, अब मैं चाहूँगी कि आप खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम को देखने वाले नाज़रीन से के साथ शेयर कीजिए। आमीन आमीन। खुदावन में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। मैं खुदावन का शुक्र करता हूँ और हम सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदाए पाक रूह को देते हैं, और स्पेशली सिस्टर जी का वेलकम और फजल टीवी का दिल की गहराइयों से शुक्र करता हूँ कि जिनके वसीला से आज खुदावंद की आवाज़ और उसका कलाम का हम बीज बोएंगे, और मेरा ईमान है कि चोर इसको चुराने नहीं पाएगा। हम उसे यस्सू के नाम में बांधते हैं और हुक्म देते हैं कि अभी इसी वक्त यस्सू के नाम में छोड़। हम खुदावंद की अज़ल से ज़बा किए हुए बर्रे के लहू में जो लोग सुन रहे हैं, कलाम सुनने को है, अभी से बर्रे के लहू में खुदावंद के मुहाफ़िज़ फरिश्ते मानते हैं हमें। तो खुदावंद के कलाम में से पहला करंथियों पहला बाब उसकी 18 आयत, और ख़ूबसूरत स्टेज पे क्रॉस है, सलीब है, तो ज़रूर सलीब पे बात करेंगे। खुदावंद के कलाम में यूँ मरकूम है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। खुदावंद का शुक्र है। आमीन। आज जब भी हम किसी बहन या भाई, बच्चे के, नौजवान के गले में क्रॉस देखते हैं, सलीब देखते हैं, घरों पे सलीब को देखते हैं, और आज मेन हम फजल टीवी के स्टेज पे सलीब देखते हैं, तो हमें एक ही बात जो याद आती है कि खुदा मोहब्बत है। क्योंकि सलीब तो एक लानत का निशान था, लानती मौत थी, लेकिन मेरा और आपका खुदावन यीशु मसीह जब से सलीब पर आ गया तो उसने इसका मतलब ही बदल दिया। अब जब भी हम इस पर निगाह करेंगे तो फ़ौरन यही याद आता है, खुदा मोहब्बत है, खुदा मोहब्बत है, गॉड इज़ लव। तो हम खुदा का शुक्र करते हैं, कलाम में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो 4 बातें हैं, लेकिन मैं सिर्फ मोहब्बत के तल्लक से 2 मिनट लेके तो अपने असल मज़मून पे हम आएंगे कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। पहली जो सच्चाई है कि हलाकत का ख़तरा है, जो इस आयत में हमें निशानदेही करवाती है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो हलाकत का ख़तरा है जो हर इंसान फेस कर रहा है, सामना कर रहा है, और इस हलाकत से बचने के लिए जो दूसरी सच्चाई है वो है कि एक रास्ते की ज़रूरत थी इंसान को, ताकि वो उस रास्ते पर चले और इस हलाकत से बच जाए। और वो रास्ता मेरा और आपका मसीहा, जिसने कहा राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। तो जब हम इस रास्ते पर आ जाएंगे तो हम इस हलाकत से बच जाएंगे। तीसरी जो सच्चाई है वो है इंसान को इस हलाकत से बचने के लिए एक काम करना है, एक ड्यूटी है। और वो ड्यूटी क्या है कि जो उस पर ईमान लाएगा वो हलाक नहीं होगा बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाएगा। तो इंसान की एक ड्यूटी है, एक जॉब है कि यीशु मसीह नासरी पर, ज़िंदा खुदा के बेटे पर ईमान लाना है। तो जब हम ईमान लाएंगे तो कलाम में लिखा है, तू ईमान ला, तू और तेरा घराना
نجات پائے گا، تو ہم نجات پائیں گے۔ چوتھی جو سچائی ہے وہ ہے انعام ہے، منزل ہے، کہ جو اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ، منزل۔ تو یہ خدا کی محبت ہے۔ جب بھی ہم سلیپ پر نگاہ کرتے ہیں تو فوراً ہمیں خداوند کی محبت یاد آتی ہے، جیسے خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں عیاں کی کہ جب ہم گناہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، ہمارے خداوند یسوع مسیح نے جب اس دنیا میں تھے، اس سے پہلے دیکھیں تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ آسمان چھوڑ کر زمین پر آ گیا، کمواری سے پیدا ہوا، خدمت کو سٹارٹ کیا۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ ایسی تعلیم دی جو کسی اور نے نہ دی ہو۔ شریعت میں لکھا ہے کہ دانت کے بدلے دانت، آنکھ کے بدلے آنکھ، قتل کے بدلے قتل، لیکن میرے اور آپ کے مسیحا نے جو تعلیم دی ہے کہ اگر کوئی ایک سائیڈ پہ تماچا مارے تو دوسری سائیڈ بھی اس کے آگے کر دو، اپنے دشمنوں کو معاف کرو، اپنے لان تان کرنے والوں کے لیے برکت چاہو۔ تو ایسی تعلیم دی جو کسی اور نے نہ دی ہو۔ لوگ پیار کرتے تھے، خداون ان کو نجات دیتا، شفا دیتا، آزادی اور بحالی دیتا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خداون یسوع مسیح معجزات کا خدا ہے۔ وہ پانیوں پہ چلتا ہے، طوفانوں کو روک دیتا ہے، وہ اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا ہے، مردوں کو زندہ کرتا ہے۔ تو بڑے خوبصورت خداون نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، قیامت اور زندگی میں زندگی کی روٹی ہوں، میں زندگی کا پانی ہوں، میں دنیا کا نور ہوں، میں انگور کا حقیقی درخت ہوں۔ تو ہم شکر کرتے ہیں زندہ خدا کا، ایسی خداوند نے تعلیم دی جو کسی اور نے نہ دی ہو۔ لوگ پیار کرتے تھے، لیکن مذہبی رہنما، سیاسی رہنما حسد کرتے تھے۔ نہ صرف حسد کرتے تھے بلکہ مار ڈالنے کا ارادہ کر چکے تھے کہ اب اس کو مار دینا چاہیے، اب اس کو ہلاک کر دینا چاہیے، اب اس کو صلیب دے دینا چاہیے، کیونکہ لوگ اس کے پیرو ہو چلے تھے۔ تو سیاسی اور مذہبی رہنماؤں نے جب یہ فیصلہ کر چکے تھے کہ اس کو مار دینا چاہیے، تو 2 الزام خداوند پر لگائے گئے جو دونوں الزام جھوٹے تھے۔ پلاطس جانتا تھا کہ یہ دونوں الزام جھوٹے ہیں، لیکن اس نے پٹوا کر چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ جو الزام لگائے گئے وہ 2 الزام تھے کہ ایک تو یہ اپنے آپ کو خاص طور پر خدا کا بیٹا کہتا ہے، دوسرا الزام تھا کہ یہ ٹیکس دینے سے لوگوں کو منع کرتا ہے۔ لیکن دونوں الزام جھوٹے تھے۔ لوگ بضد تھے، وہی لوگ جو ایک ہفتہ پہلے ویلکم کرتے ہیں، ہوشیانہ کے نعرے لگاتے ہیں، تو آج وہی لوگ پلاطس سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اسے صلیب دو، اسے صلیب دو۔ پلاطس نے ان کے آگے ایک چناؤ رکھ دیا، کیونکہ وہ چھوڑ دینا چاہتا تھا، اس میں کوئی گناہ نہیں پاتا تھا، اور اس نے چناؤ کر دیا کہ سال میں ایک دفعہ ایک مجرم کو آزاد کر دیا جاتا ہے، تو میں تمہارے لیے یسوع کو چھوڑ دیتا ہوں۔ لیکن لوگ بضد تھے کہ ہمیں یسوع نہیں چاہیے، ہمیں برابا چاہیے۔ تو برابا کا کیا مطلب ہے، یسوع کا کیا مطلب ہے؟ خداوند یسوع مسیح ہمارے دلوں کی نمائندگی کرتا ہے، وہ ہمیں گناہوں سے نجات دیتا ہے۔ یسوع ہمیں شفا دیتا ہے، ابدی زندگی دیتا ہے، ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے۔ تو برابا جو ہے وہ دنیا کی ایک کرسی ہے، ایک طاقت ہے، دنیا کی رنگ رلیاں ہیں۔ لیکن پلاطس نے کہا کہ بتاؤ میں تمہارے لیے کس کو آزاد کروں؟ تو لوگ چلا اٹھے کہ ہمیں یسوع نہیں چاہیے، ہمیں تو برابا چاہیے، ہمیں تو دنیا کی رنگ رلیاں چاہیے۔ تو آج میری بہنوں، میرے بھائیوں، جتنے بھی میرے بہن بھائی فضل ٹی وی دیکھ رہے ہیں، آج یہی چناؤ آپ کے سامنے ہے کہ آپ کو یسوع چاہیے یا برابا چاہیے۔ اس وقت بڑا اچھا فیصلہ تھا جو پلاطس نے لوگوں کے سامنے رکھ دیا کہ یسوع چاہیے یا برابا چاہیے۔ تو لوگ چلا اٹھے، ہمیں یسوع نہیں، ہمیں برابا چاہیے، اور یسوع کو صلیب دو، یسوع کو صلیب دو۔ تو آج میری بہنوں، میرے بھائیوں،
فضل ٹی وی دیکھنے والوں کو کہ آپ کو کیا چاہیے؟ آج یسوع چاہیے یا برابا؟ آج ہمیشہ کی زندگی چاہیے یا دنیا کی رنگ رلیاں چاہیے؟ آپ کس کا چناؤ کرتے ہیں؟ تو ابھی ہم ایک آیت مل کر گائیں گے اور اسی میں آپ کا فیصلہ ہے کہ آج جس طرح اس وقت لوگ چلا رہے تھے کہ ہمیں یسوع نہیں چاہیے، ہمیں تو برابا چاہیے، یسوع کو صلیب دو، یسوع کو صلیب دو، تو آج آپ کس کو چاہتے ہیں؟ آپ کے گھر میں یسوع رہے یا برابا رہے؟ تو فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ بیٹی شکنتلا کے ساتھ ایک ورس گائیں گے، تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے، یہوہ کی جو بچاتا ہے یا شیطان کی جو مٹاتا ہے؟ جی بیٹا۔ آئیے اب فیصلے کا وقت ہمارے ہاتھ میں ہے، تو ہم گائیں گے فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے۔ فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے، فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے، یہوہ کی جو بچاتا ہے یا شیطان کی جو مٹاتا ہے، تم کس کی پرستش کرو گے، فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے۔ آزادی ہے چن لو تمہیں آج کے دن، جو بھی فیصلہ تم کرو گے، یہوہ کو چھوڑا تو جی نہ سکو گے، شیطان کو چنا تو مرو گے، یہوہ یسوع زندگی کا خدا ہے، تم اس کے بنا کیا کرو گے، فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ تھینک یو ویری مچ پاسٹر ہدایت، بڑا خوبصورت کلام آپ نے شیئر کیا۔ جتنے بھی آپ آج دیکھ رہے ہیں میرے جو آپ نے کلام کو سنا ہے، اور اب آپ کی باری ہے، چناؤ آپ نے کرنا ہے کہ کیا آپ نے زندہ خدا کی پرستش کرنی ہے۔ زندہ خدا کی پرستش کریں گے تو ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں گے، اور ایمانداروں کے لیے جو جگہ بنی ہے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو آئیے اس جگہ کو، اپنی پوزیشن کو جو خداوند نے آپ کے لیے رکھی ہے، اس سے آج لے لیجئے۔ تو میرے عزیزو، آج کے کلام کے وسیلہ سے، گفتگو کے وسیلہ سے، گواہیوں کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی۔ اب وقت ہوا جاتا ہے سب آنکھیں بند ہو جائیں، سب سے خداوند کی حضوری میں جھک جائیں۔ اگر آج آپ بیمار ہیں، آئیے ایمان سے بیماری کی جگہ پر ہاتھ رکھیے، اس کے مار کھانے سے آپ نے شفا پائی ہے۔ آئے ہم آپ کے لیے دعا کریں گے۔ ہالےلویہ، او ربا شانتے رے بے بے بے، انتھا کارا شانتے رے بے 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 بے، ہالےلویہ۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، پاک خدا، زندہ جالی آسمانی باپ، میرا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہے آج کے اس خوبصورت دن کے لیے، اور خدا ہم اس خوبصورت سیزن کے لیے جس سے ہم گزر رہے ہیں۔ دیکھ پاک خدا، یقیناً تو ہمارے لیے آیا، تو ہمارے لیے مر گیا، اور تو ہمارے لیے جی اٹھا تاکہ ہم ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے کہ تیری صلیب بھی خالی ہے اور تیری قبر بھی خالی ہے، جو اس بات کو ہمیں ثابت کرتی ہیں کہ تو زندہ خدا ہے۔ تو نے موت اور قبر پر فتح پائی، موت بھی تجھے اپنے قبضہ میں نہ رکھ سکی، اور تو تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا تاکہ ہم بھی تیرے جی اٹھنے کی قدرت کو حاصل کر سکیں۔ خدا اب ہم جتنے بھی ایماندار ہیں، your resurrection power، تیرے جی اٹھنے کی قدرت ہم میں کام کرتی ہے۔ ہم اس بات کے لیے تیرا شکر ادا کرتے، اور آج اس بات کو ڈکلیئر کرتے، جو معجزات تو 2000 سال پہلے کرتا تھا، وہ آج بھی تو کرنے کی قدرت، طاقت اور زور رکھتا ہے، کیونکہ تیرا کلام فرماتا ہے کہ تو کل، آج بلکہ اب تک یکساں خدا ہے۔ اس وقت جتنے بھی دیکھ رہے ہیں پا خدا، تو اپنی قدرت کو ان کی زندگیوں کے اندر ظاہر کر۔ جتنے بیمار ہیں، آج یسوع کے نام سے یہ شفا کو حاصل کرے۔ وہ خون جو تو نے صلیب پر بہا دیا، آج وہی خون خداوند میں ان کے بدنوں پر چاہتی ہوں، ان کے گھروں پر چاہتی ہوں، تاکہ ایک ایک بیماری، ایک ایک نجاست، ابلیس کے منصوبے یسوع کے نام سے جل کر بھسم ہو جائیں، اور خداوند تیرے منصوبے جو بھلائی کے ہیں، جو بڑھوتی کے ہیں، جو تندرستی کے ہیں، وہ ان پیاروں کی
की ज़िंदगी के अंदर पूरे हों। इस वक्त जितनों ने भी बड़े ईमान के साथ अपनी बीमारी की जगह पर हाथ रखा, खुदा इनका हाथ नहीं बल्कि मैं तेरा हाथ चाहती हूँ। और जब तेरा हाथ बढ़ता है तो बंधन टूटते हैं, जब तेरा हाथ बढ़ता है तो जकड़े आज़ाद होते हैं। आज यीशु के नाम से देख पा खुदा, ये हर तरह की बीमारियों से आज़ादी पाएं। खुदा मैं इनको तेरे पाक खून में छुपा देती। जिनके हार्ट की प्रॉब्लम है, हर तरह की हार्ट की प्रॉब्लम यीशु के नाम से जाती रहे। जिनके लंग्स के अंदर पानी है, चेस्ट का इन्फेक्शन है, टीबी है, दमा है, यीशु के नाम से शिफा पाएं। जिनको कैंसर है, किसी भी तरह का कैंसर है, यीशु के नाम से शिफा पाएं। हर तरह का हेपेटाइटिस यीशु के नाम से रहे। जिनके ब्रेन के अंदर प्रॉब्लम है, जिनका नर्वस सिस्टम काम नहीं करता, यीशु के नाम से हर तरह की ब्रेन की बीमारी जाती रहे। जो पैरालाइज हैं, चल नहीं सकते, यीशु के नाम से चलना शुरू कर दे। जिनकी आंखों के अंदर प्रॉब्लम है, हर तरह का काला मोतिया, सफेद मोतिया, नजर की कमजोरी, धुंध, जाला, यीशु के नाम से जाता रहे। जिनके कानों के अंदर से रेशा आता है, सुन नहीं सकते, बंद कान यीशु के नाम से खुल जाए। जो देख पा खुदा हड्डी टूटी हुई है, बेड पर है इस वक्त, चल नहीं सकते, टूटी हुई हड्डी को हम यीशु के नाम से हुक्म देते हैं, अभी इसी घड़ी जुड़ जाए ताकि ये चलना शुरू करे। जो बीमारी के बिस्तर पर लेटे हुए हैं, तरह तरह की बीमारियां हैं और डॉक्टर्स के पास जाते हैं, डॉक्टर्स को भी समझ नहीं आती, खुदावंद आज यीशु के नाम से इस बिस्तर पर खुदावंद हम तेरी शिफा का ऐलान करते हैं। जिस तरह वो मफलूज जो तेरे पास आया, तूने उसे कहा उठ, अपनी चारपाई उठा और चल फिर। खुदावंद जिस चारपाई पर ये लेटे हुए हैं, अभी इसी घड़ी यीशु के नाम से शिफा को रिसीव करे, ताकि सारी बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। हर तरह का स्किन इन्फेक्शन, फीवर, वायरल इन्फेक्शन, चेस्ट का इन्फेक्शन यीशु के नाम से जाता रहे। जिनके सर के अंदर पानी है, सर का पानी यीशु के नाम से जाता रहे। किडनी की प्रॉब्लम यीशु के नाम से जाती रहे। और ख़ास तौर पर खुदावंद मैं देख पा खुदा, जो बहनें बेऔलाद हैं, उनको तेरी हजूरी में लाती। तेरा कलाम फरमाता कि तू बाँझ का घर बसाता और उसे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है। खुदावंद यीशु के नाम से औलाद जैसी बरकत दे। आज के बाद कच्चा फल झड़ने ना पाए, जिंदगी वाली औलाद हो और ये तेरे जलाल की गवाही दे। तेरे फजल को खुदावंद के घरों पर चाहती। खुदावंद हर तरह का हाई शुगर, लो शुगर यीशु के नाम से नॉर्मल हो जाए। जिनका ब्लड प्रेशर हाई होता है, लो होता है, यीशु के नाम से नॉर्मल लेवल पर आए ताकि शिफा पाए। जो ब्रॉड जाना चाहते हैं, इनके लिए ब्रॉड के बंद दरवाजों को खोल। जॉब नहीं है, घर नहीं है, खुदावंद कर्ज की लानत के अंदर है, तूने हमें सर ठहराया, दुम नहीं। हर तरह की कर्ज की लानत यीशु के नाम से जाती रहे। आज जकड़े यीशु के नाम से आज़ाद हो। हर तरह के इब्लीस का असर, जादू टूने तवीज़ों के असर यीशु के नाम से जलकर भस्म हो जाए और खुदावंद ये रिहाई पाए। जितने भी देख रहे, मैं इनके लिए तेरी बरकत चाहती। पास्टर हदायत आसी के लिए, इनकी सारी टीम के लिए, चर्च के लिए तेरी बरकत चाहते। खुदावंद सब जितने भी देख रहे, इनके घरों को, इनके बदनों को हम तेरे बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम से बरकत देते, मसीह के नाम से, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मेरे जो खुदा का पाक रूह जिस तरह स्टूडियो के अंदर जुम्बश कर रहा है, आपके घरों में जहाँ कहीं पर आप देख रहे हैं, खुदा के पाक रूह को रिसीव कीजिए एंड विद फेथ, ईमान से अपने मौजज़े को रिसीव कीजिए। थैंक यू वेरी मच पास्टर हिदायत, खुदावंद आपको बरकत दे। अबीहा, खुदावंद आपको भी बरकत दे, और बहन मजीदा, खुदावंद आपको भी बरकत दे, और शकुंतला, गॉड ब्लेस यू। प्रेज द लॉर्ड। जितने भी देख रहे हैं, खुदावंद आपको भी बरकत दे, खुदावंद का पाक रूह आपके साथ हो। अब वक्त हुआ जाता है, लेते हैं आपसे इजाज़त, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए ग्रेस फॉर ऑल। गॉड ब्लेस यू ऑल एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।